बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अक्टूबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुल्क भर में आज जो एहतजाजी मुज़ाहरे किए जा रहे हैं मज़ालिम के ख़िलाफ़, और वो मज़ालिम हैं फ़लस्तीन में जो मज़ालिम किए जा रहे हैं और जिस तरीके से इसराइल में जंग लड़ी जा रही है उसके हवाले से और जुल्म किया जा रहा है फ़लस्तीनियों पर, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एहतजाजी मुज़ाहरे जारी हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ में आपको बताऊँगा लाहौर हाई कोर्ट का एक ऑर्डर है और 2 मातहत अदालतों के ऑर्डर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में और अवाम पाकिस्तान के हक़ में। वो ऐसे फ़ैसले हैं कि जो दिल खुश कर देने वाले फ़ैसले हैं, और अगर हमारी अदालतें ऐसे ही काम करती रहें तो ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कभी कोई गैर कानूनी कार्रवाई हो और ना अवाम पाकिस्तान के साथ ख़िलाफ़ कार्रवाई हो। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आप जानते हैं कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अनाउंस किया था पूरे पाकिस्तान में आज रैलियाँ निकाली जा रही हैं, फ़लस्तीन के साथ इज़हार यकजहती किया जा रहा है और हर सूरत इसराइल का जो जुल्म है उसके ख़ात्मे का मुतालबा किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इस हवाले से मुल्क भर में आज जुम्मा के बाद रैलियों का ऐलान किया था और बड़ी पुरअमन तरीके से प्रेस क्लब के बाहर जो ऐसी जगह है जो एहतजाजों के लिए मुख्तस है, ये भी नहीं कि किसी शाहराए आम पे या ऐसी जगहों पे जिसके लिए पहले आपको परमिशन लेनी पड़ती है, तो जो हर शहर का जो प्रेस क्लब है उसके बाहर रैलियों के इनेकाद का ऐलान किया गया था। सिर्फ वकला की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट के बाहर माल रोड पे बड़ा एहतजाज किया गया है, या वकला ने जहाँ पे किया तो किया, जो कारकुनान थे वो तो प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे थे। और मेरे ख़्याल में जहाँ तक मैंने सुना है फ़्रांस के अलावा दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है जिसने फ़लस्तीन के हक़ में मुज़ाहरों से रोका हो। लेकिन बदकिस्मती है कि अगर तो मुज़ाहरे करें जमीयत उलमा इस्लाम या बाकी जमातें करें तो वो तो ठीक है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फ़लस्तीन के, आपको याद होगा कुरान पाक की शान में और जो बेहुरमती की गई थी उसके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे किए गए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो उस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को गिरफ़्तार किया गया था और आज भी लाहौर से, इस्लामाबाद से, रावलपिंडी से धड़ाधड़ लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है। पेशावर में और खैबर पख्तूनख्वा में हालात कुछ बेहतर है, चूँकि वहाँ पेशावर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस नहीं इनको सांस लेने देता और उन्होंने कहा है कि कोई गैर कानूनी गिरफ़्तारी हुई तो मैं नहीं छोड़ूंगा। इसके अलावा बाकी तो फिर इस्लामाबाद या हाई कोर्ट लाहौर की जुरिस्डिक्शन में कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। आईन पाकिस्तान के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको पामाल किया जा रहा है और कोई इनसे पूछने वाला नहीं है। आपको याद होगा हमने इसके ऊपर बात भी की थी, एक ख़ातून को कल गिरफ़्तार किया गया था और विमेन जो पुलिस स्टेशन है उसमें बंद किया गया और उसकी जो मासूम बच्ची थी उसको भी साथ ही हवालात में बंद कर दिया था। 506B का उनके ऊपर मुकदमा था और 27/2/2021 का ये मुकदमा था 133/21। उसमें आज जब मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया तो चूँकि कल ही DIG ऑपरेशंस मौका पर गए और वहाँ उन्होंने जाके उस बच्ची को भी हवालात से निकलवाया और साथ जो वहाँ पर इंचार्ज थे और मुहर्रर और बाकी जो लोग थे उनको मुअत्तल भी किया, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी शुरू की, क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर ये एक तूफ़ान खड़ा हो गया था कि ये ज़्यादती की जा रही है। और उस पर DIG साहब ने भी यही बात की थी कि आप इनको हवालात से, बच्ची को हवालात से बाहर मिलवाते, ना कि आप बच्ची को हवालात के अंदर से मुलाकात करवाते। उस पर फिर आज पुलिस की जानिब से चूँकि बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया था और बहुत ज़्यादा पुलिस इस हवाले से पुलिस के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट हो रहा था सोशल मीडिया पर, तो IO ने आज ख़ुद जब उनको पेश किया, मैंने कह दिया था कि DIG साहब आए थे, वो शख्सी ज़मानत पर रिहा कर सकते थे, तफ्तीशी के बाद ये अख्तियार होता है कि वो ज़मानत पे शख्सी ज़मानत पे या मुकदमे से डिस्चार्ज कर दें, लेकिन अब इनके हक़ में था और ये ख़ुद कर देते तो इनका और इज़्ज़त बढ़ जानी थी। जैसे वो मासूम बच्ची को तोहफ़ दिए और फिर उसको घर छोड़ा तो ये इज़्ज़त बढ़ सकती थी। आज उन्होंने मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया और मजिस्ट्रेट के सामने वो खातून सारी रात थाने में रही। मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके मजिस्ट्रेट को कहा गया कि जी इनके ख़िलाफ़ कोई सबूत नहीं मिला और वक़ूआ झूठा पाया गया है। 2 साल के बाद इश्तिहारी करने के बाद पुलिस को ये ख्याल आया इन्वेस्टिगेशन करने का, और वो भी सोशल मीडिया पे जो एक एहतजाज हो रहा था उसके बाद ये आज उन्होंने दरख्वास्त दायर की, दरख्वास्त बराए डिस्चार्ज की मुलज़िमा मुसम्मात आरिफा नबील कि जी उसको डिस्चार्ज किया जाए। मोहम्मद यामीन जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब थे, उन्होंने उनको डिस्चार्ज करने का ऑर्डर कर दिया और उनकी जानिब से कहा गया कि IO हैज़ रिक्वेस्टेड फॉर डिस्चार्ज ऑफ द अक्यूज पर्सन, IO हैज़ दैट अक्यूज पर्सन इज़ इनोसेंट इन दिस केस। IO ने इस बात को तस्लीम किया कि वो जो खातून है वो इनोसेंट है। अगर वो इनोसेंट थी तो उसको 24 घंटे थाने में रखना
اور پھر اس کی بچی کو بھی ماں سے دور رکھنا، یہ کتنی بڑی زیادتی ہے، اور ہمارا جو نظام ہے اسی طریقے سے تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ بہرحال دوسری جانب 101 اساتذہ کو گرفتار کیا گیا تھا، لاہور میں دھرنا ہو رہا تھا سول سیکریٹریٹ کے باہر، اور 101 اساتذہ کرام کو جو ہمارے معاشرے کی شان ہیں ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اور اس مقصد کیا تھا گرفتاری کا؟ جی وہ احتجاج کر رہے تھے، پرامن احتجاج کر رہے تھے، اور بجائے اس کے کہ آپ بڑے بڑے دہشت گردوں کے ساتھ بھی مذاکرات کی بات ہوتی ہے اور آپ ان کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھتے ہیں، تو یہ تو ہمارے پاکستانی اور اساتذہ ہیں، میرے اور آپ کے اور قوم کے اساتذہ ہیں، ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا اور جس طریقے سے وہاں پر لاٹھی چارج کیا گیا، خواتین اساتذہ پر لاٹھی چارج کیا گیا، جو انتہائی افسوسناک ہے، جس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اور پھر ان کو عزت کیا ملی؟ عزت یہ ملی کہ انہوں نے مختلف تھانوں کی پولیس بلا کے گرفتار کیا، 101 لوگوں کو آج مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا، مجسٹریٹ سے 10 روزہ ریمانڈ مانگا گیا جیسے اساتذہ کو دہشت گرد ہیں، اور آگے مجسٹریٹ کو میں سلام پیش کرتا ہوں، انہوں نے ان کی جو درخواست تھی ریمانڈ کی اس کو پھینکا، اور تمام کے تمام جو اساتذہ تھے ان کو باعزت بری کرتے ہوئے ڈسچارج کر دیا مقدمات سے۔ یہ عمران عابد صاحب ہیں، جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں ڈسٹرکٹ ضلع کچہری لاہور کے، ان کی جانب سے کہا گیا کہ آرڈر میں کہا گیا کہ دی اسٹوری آف دی FIR شوز دیٹ نو اکیوز پرسن ہیو بین اسائنڈ اینی اسپیسیفک رول ان دا FIR، کہ 102 اساتذہ کو پکڑا گیا، کسی ایک کے اوپر کوئی اسپیسیفک رول نہیں تھا، جنرل رول تھا۔ نو اٹ از ہارڈ ٹو ایٹریبیوٹ اینی اسپیسیفک رول ٹو ایوری باڈی مینشنڈ ان دی FIR، نو ون انجرڈ ڈیورنگ دی اکرنس، نیدر دیر از اینی MLC اور میڈیکل از اویلیبل، نہ کوئی پولیس والا زخمی ہوا نہ کوئی MLC ہے آن دی ریکارڈ ٹو میک آؤٹ دی کیس آف سیکشن 324 PPC، انہوں نے 324 اقدام قتل کا لگا دیا تھا۔ ان ریکوری میمو prosecution has also shows that there are 4 carpets and 1 tent was recovered۔ ریکوری کیا ہوئی؟ 4 کارپیٹ اور 1 ٹینٹ ریکور ہوا، was recovered from the accused persons, but as per record there is controversy on this point as accused persons are already alleging that they were sitting on carpets under tent to agitate the پیسفل پروٹیسٹ، کہ وہ تو خود مان رہے تھے کہ جی ہم وہاں پر احتجاج کر رہے تھے، اور جو قالینیں وغیرہ تھی وہ ہماری تھی، وہ ہم لائے تھے اور ہم اس کے اوپر بیٹھ کر احتجاج کر رہے تھے۔ آفٹر perusing the available record with the able assistance of advocates on both sides, it is hereby observed that no incriminating material is available against the present accused on the file to grant his physical remand or send him to judicial remand. It is settled principle of law that remand cannot be granted in a mechanical manner as there is no jota of evidence available against the accused on the file. So in view of the above circumstances, the accused persons are hereby discharged, they be released for if not wanted in some other cases، کے موقع پر ان کو رہا کر دیا جاتا ہے اور ڈسچارج کیا جاتا ہے۔ یہ آج 13/10 کا آرڈر ہے، اور جیسا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ اگر ہماری عدالتیں اس طرح آرڈر کرنے لگ جائیں، انہوں نے کیا کسی کے خلاف کارروائی کرنی ہے؟ کوئی پروٹیسٹ نہیں، کچھ بھی نہیں۔ یہ بھی تو آپ جانتے ہیں کہ 9 مئی کا سارا اگر نہ ہوتا اور یہ ساری چیزیں نہ بنائی جاتی تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف تو مقدمہ ہی کوئی نہیں تھا، چھوٹے چھوٹے مقدمات تھے اور ان مقدمات میں کیا جاتا تھا، اور اگر اللیگل وے سے اور آؤٹ آف دی وے جا کے توشہ خانہ میں عمران خان کو سزا نہ دی جاتی تو عمران خان نے سائفر مقدمے میں بھی پری ارسٹ بیل ان کی منظور ہو جانی تھی، کسی مقدمے میں گرفتاری والا کیس ہی نہیں تھا۔ اب چونکہ غلط طریقے سے، جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ غلط طریقے سے سزا دی گئی ہے، اس میں جب یہ سارا معاملہ ہوا تو پھر چیزیں دوسری طرف چلی گئیں، اور جب ایک مقدمے میں کوئی گرفتار ہو جائے تو پھر پوسٹ ٹریس بیل پر، جیسا آپ نے دیکھا کبھی وہ زبانی کہتے تھے جی کہ ان کیمرہ ہو تو عدالت ہفتے کے لیے ارجن کر دیتی تھی، پھر وہ ریٹن دیتے تھے تو ہفتے کے لیے پھر ارجن ہو جاتا تھا، پھر جج صاحب تھک جاتے تھے، 2:50 پہ کیس سننے بیٹھتے ہیں، 4 بجے ٹائم ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک سلسلہ ہے، اگر میرٹ کے اوپر درخواست ضمانت سنی جاتی تو اب تک تو وہ جو ہے وہ رہا ہو چکے ہوتے۔ جو لاہور ہائی کورٹ میں درخواست تھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے عظیم اللہ خان ورسز سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ، اس میں عدالت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جی لاہور کہ جی ان کو درخواست دی گئی تھی، 10 اکتوبر کو انہوں نے اس پر فیصلہ سنا دیا، اور ڈی سی کہتے ہیں جی کہ میں نے درخواست خارج کر دی ہے۔ کیپنگ ان ویو انٹر ایلیا دیر از نو تھریٹ to security posed for holding jalsa at the aforementioned venue. However, in case the petitioner approached the Deputy Commissioner Lahore for holding jalsa as another venue, the request of the petitioner shall be duly considered, and for that purpose the petitioner may attend the office of the Deputy Commissioner Lahore today at 2 p.m.
عدالت نے اپنے آرڈر میں لکھ دیا کہ آج 2 بجے آپ جائیں ڈی سی کو جا کے درخواست دیں along with an appropriate application, ایک درخواست جا کے دیں. It has been further contended and assured that if any such application is moved by the petitioner, the same shall be considered and decided expeditiously in accordance with the law within 72 hours. کہ جی 72 گھنٹوں کے اندر اندر آپ نے آج جو آپ کو درخواست آئے گی نئے وینیو کی اس کو ہر صورت آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے اور ہر صورت آپ نے کنسیڈر کرنا ہے. کنسیڈر سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جلسے کی اجازت دینی ہے. یہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے تفصیلی فیصلہ سامنے آیا ہے اور اب اگر وہ اجازت نہیں دیں گے یا اس معاملے کو لٹکائیں گے تو پھر ڈائریکٹ ڈی سی کے خلاف توہین عدالت ہوگی, پھر یہ معاملہ نہیں چلے گا. اور آپ جانتے ہیں کہ زبانی جب افسران آئے تو عدالت نے بڑا کلیئر ہو کے ان کو کہہ دیا کہ دیکھیے اگر آپ نے ان کو اجازت نہ دی تو لاہور میں کسی اور کا جلسہ نہیں ہوگا, پھر کسی اور سیاسی جماعت کا جلسہ نہیں ہوگا. یہ کلیئر کٹ عدالت کی جانب سے آج کہا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ مزید یہ جو معاملات ہیں یہ کس طرف جاتے ہیں. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.